बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालीम الصرف। ये आज भी हम इंशाअल्लाह इब्तदाई अहम इस्तिलाहात में से बकिया इस्तिलाहात को पढ़ेंगे। आज की पहली इस्तिलाह है मस्दर मीमी। वो मस्दर है जिसके शुरू में मीम ज़ायद हो, जैसे मरजिउन। तो मस्दर के बारे में हमने पढ़ा है कि जिससे अस्मा और अफ़आल बनते हैं, यानी यूँ समझ लें कि जो यानी अल्फाज यानी अस्मा और अफ़आल की जो माँ होती है उसको मस्दर कहते हैं। और मस्दर मीमी कहते हैं जिसके शुरू में मीम ज़ायद हो, मीम ज़्यादा हो। इसके बाद तस्गीर और मुसग़्गर। इसम के दूसरे हरफ के बाद या साकिन बढ़ाने और मखसूस तब्दीली करने को तस्गीर कहते हैं। जिस जिस इसम में ये तब्दीली की जाए उसको मुसग़्गर कहते हैं। और ये तब्दीली क्यों की जाती है? ये इसम कमी, ज़्यादती या हक़ारत और शफ़क़त वगैरह का माना बतलाने के लिए यानी ये तब्दीली की जाती है। जैसे रुजैलुन असल में था राजुलुन, तो दूसरे यानी हरफ के बाद क्या किया, या साकिन बढ़ा दी, तो ये हो गया रुजैलुन। राजुलुन आदमी, रुजैलुन छोटा आदमी। ऐसे ही कुरैशुन बड़ी मछली। फिर इसके बाद आप ये समझें कि तस्गीर के बुनियादी औज़ान तीन हैं। फ़ुआइलुन जैसे कुमैरुन, जैसे ऊपर हमने पढ़ा रुजैलुन। ऐसे ही फ़ुआइलुन दुरैहिमुन, तो ये उसका वज़न है, ये याद कर लें। वज़न नंबर तीन है फ़ुआइलुन, जैसे मुस्ग़ीबीहुन। तो ये तीन औज़ान हैं, फ़ुआइलुन, फ़ुआइलुन और फ़ुआइलुन। उमूमन तस्गीर जो है वो इन्हीं वज़नों के ऊपर की जाती है। इसके बाद है इसम मंसूब। तो इसके नाम से ही आपको अंदाज़ा आना चाहिए कि इसमें निस्बत होती है। वो इसम है जिससे किसी चीज़ की तरफ निस्बत की जाए, जैसे मकीयुन या मक्की, मक्के का रहने वाला। ऐसे ही हद्दादुन लोहार। तो आप मक्की मक्के का रहने वाला, मदनी मदीने का रहने वाला। यानी आखिर में या जो है ये निस्बत की लगाई जाती है, जिससे किसी चीज़ की तरफ निस्बत हो जाती है। ये ऐसे ही एक और इस्तिलाह है इलाल। ये इल्लत से है। हरूफ इल्लत में जो तब्दीली होती है उसको इलाल या तालील कहते हैं। जैसे क़ावलुन, असल में यहाँ जो हरूफ हैं वो हैं क़ाफ, वाव और लाम। तो वाव जो है ये चूँकि यानी हरूफ इल्लत में से है, तो इस वजह से तब्दीली क्या की कि वाव के ऊपर ज़बर है, यानी वाव मुतहर्रिक है, इससे पहले ज़बर है, तो ये एक कायदा है, इस वजह से वाव को अलिफ बना दिया जाता है। तो ये कावला से काला हो गया। अब ये जो तब्दीली हुई है इसको इलाल कहते हैं या तालील कहते हैं, या इंशाल्लाह आगे हम पढ़ेंगे। ऐसे ही यौईदु से याइदु बनाया गया है, तो यहाँ भी तालील हुई है और इसी को ही इलाल और तालील कहा जाता है, जो तब्दीली हुई है। इसके बाद इबदाल, यानी तब्दील करना, बदल देना। एक हरफ को दूसरे हरफ से बदल देने को इबदाल कहते हैं। जैसे इज़ ताराबा, ता को आगे इज़ तौराबा, तौ से बदल दिया, तो ये भी एक कायदा है, ये इंशाल्लाह आगे हम पढ़ेंगे। ऐसे ही मिवादुन से मी आदुन, यानी वाव को या बना दिया तो ये हरफ को तब्दील कर दिया, तो इसको इबदाल कहते हैं जी। इसके बाद इस्तिलाह है तख़फ़ीफ़। हमज़ा में जो तब्दीली होती है उसको तख़फ़ीफ़ कहते हैं। जैसे इ तमरा को ई तमरा कर दिया, ऐसे यस अलू को यस अलू कर दिया, तो इसको तख़फ़ीफ़ कहते हैं। क्योंकि हमज़ा को पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन जब हमज़ा को या बना दिया जाए या ख़त्म कर दिया जाए तो फिर पढ़ना आसान हो जाता है, हल्का हो जाता है, तो इस वजह से इसका नाम तख़फ़ीफ़ है। ऐसे ही आगे इदगाम। इदगाम एक जैसे दो हरफों को मिलाकर तशदीद के साथ पढ़ने को इदगाम कहते हैं। दूसरे अंदाज में कि एक हरफ को दूसरे हरफ के अंदर दाखिल करना, दोनों को मिलाकर पढ़ना, इसको इदगाम कहते हैं। जैसे मददुन, दो हरूफ एक जैसे हैं, दाल दाल, तो इनको हमने एक ही हरूफ बना दिया और उसके ऊपर तशदीद डाल दी और इकट्ठा पढ़ दिया, तो ये हो गया मद्दा, मददा, मद्दा, तो ये इदगाम है।
اس کے بعد ہے حذف، کلمے سے کسی حرف کے گرانے کو حذف کہتے ہیں، جس حرف کو گرایا جائے اسے محذوف کہتے ہیں، جیسے ینصرانی سے لم ینصر، اس میں نون کے گرانے کو حذف اور نون کو محذوف کہتے ہیں۔ جیسے ینصرانی ہے تو ہم کیا کریں گے، نون کو بالفرض گرا دیں، ایک مرتبہ سیدھے سیدھا اس کو بناتے ہیں تو یہ ہو جائے گا ینصرا، اور گرایا کیوں ہے، کیونکہ اس کے شروع میں لم لگا دیا تو آخر سے پھر نون کو گرانا پڑتا ہے، یہ بھی قاعدہ ہے۔ تو ینصرانی سے جب لم شروع میں لگایا تو یہ ہو گیا لم ینصرا، نون کو گرا دیا، تو یہ جو گرایا ہے ختم کر دیا حروف کو آخر سے ہی، تو اس کو حذف کرنا کہتے ہیں جی۔ اس کے بعد ہے اسکان، سکون سے ہے، یعنی حرف سے حرکت گرا کر ساکن کر دینا، جیسے ینصرو سے شروع میں لم لگائیں گے تو آخر میں جزم لگانی پڑے گی، تو یہ ہو جائے گا لم ینصر، را کے اوپر جزم آ گئی تو اسے اسکان کہتے ہیں جی۔ اس کے بعد قلب مکانی، قلب کا مطلب ہوتا ہے تبدیل کر دینا، اور مکانی مکان کو ہی کہتے ہیں۔ کلمے کے حروف اصلیہ میں بعض کو بعض پر مقدم کرنے کو قلب مکانی کہتے ہیں، یعنی حروف کی جگہ ہی تبدیل کر دی، جیسے یا عیسیٰ سے آجیسا، یوں کر دیا، حمزہ کو پہلے کر دیا، یعنی حروف اصلی ہی چینج کر دیے، تو اس کو کہتے ہیں قلب مکانی۔ ایک حروف نے دوسرے کی جگہ لے لی تو اس کو کہتے ہیں قلب مکانی جی۔ اس کے بعد آج کی اصطلاح جو ہم پڑھیں گے وہ ہے ثلاثی۔ ثلاثی ثلاثن سے ہے، یا ثلاثتن، عربی میں ثلاثتن تین کو کہتے ہیں، تو یہ اسی سے ہے، یعنی وہ کلمہ جس میں تین حروف اصلیہ ہوں، جیسے راجلن یا ناصارہ یا راجولا۔ حروف اصلیہ کیسے پتہ چلے گا؟ فاعلا، فا عین لام، اس وزن کے اوپر جو بھی حروف آئے گا وہ اصلی ہوگا، اس کے علاوہ جو بھی حروف ہوں گے وہ زائد ہوں گے، تو یہ ثلاثی کے اندر یہ قاعدہ ہے۔ اس کے بعد ہے رباعی، تو رباعی ربو چوتھے حصے کو کہتے ہیں، اربعہ چار کو کہتے ہیں، تو یہ بھی اسی سے ہے، یعنی وہ کلمہ جس میں چار حروف اصلیہ ہوں، جیسے جعفرہ، اس میں چاروں ہی حروف اصلی ہیں فعلالہ کے وزن پہ، ایسے دحرجہ، تو اس کو رباعی کہتے ہیں۔ خماسی، خمسن سے ہے، خمستن پانچ کو کہتے ہیں، تو خماسی بھی اسی سے ہے۔ خماسی وہ کلمہ جس میں پانچ حروف اصلیہ ہوں، جیسے سفر جلون جی۔ اس کے بعد آخر میں ہے دو اہم مزید اصطلاحات، صرف کبیر، جن سے ہمارا بہت زیادہ صرف کے اندر واسطہ پڑتا ہے، ایک ہے صرف کبیر اور ایک ہے صرف صغیر۔ صرف کبیر وہ گردان ہوتی ہے کسی مشتق اسم یا فعل کی، وہ گردان جس میں تمام صیغوں کو ذکر کر دیا جائے، یعنی ایک مصدر سے جتنے بھی صیغے بنتے ہیں وہ سب کے سب اس میں بیان کر دیے جائیں، ماضی کا بھی بیان کر دیا جائے، ماضی معروف کا، ماضی مجہول کا، پھر مضارع کا، پھر مجہول معروف دونوں، پھر اسم نہیں، یعنی ہر طرح کے صیغے جس میں بیان کر دیے جائیں ایک دو، تو اس کو کہتے ہیں صرف کبیر۔ صرف صغیر کسی باب کی وہ گردان ہے جس میں اس باب سے استعمال ہونے والی اکثر صرف کبیروں کا پہلا صیغہ مذکور ہو، تو اس کو کہتے ہیں صرف صغیر جی۔ بلکہ اوپر جو صرف کبیر ہم نے پڑھی ہے یہ ہے کہ اگر ہم فعل ماضی کی شروع کریں تو اس کے تمام صیغوں کو ہی یعنی ہم بیان کر دیں، فعل مضارع کی کریں تو اس میں تمام صیغوں کو بیان کر دیں، تو اس گردان کو کہتے ہیں صرف کبیر۔ اور جو اس کے بعد والی ہے صرف صغیر، اس میں ہر یعنی گردان کے دو دو صیغے یہاں ذکر کیے جاتے ہیں، تو تعریف پہلے الٹ ہو گئی تھی، تو اس کو اچھے طریقے سے سمجھیں، انشاءاللہ کل کے سبق میں دوبارہ بھی اس کو بیان کر دیا جائے گا۔ جزاکم اللہ خیر۔